मुबाहला डे स्पेशल। मेरा नाम है शोज़ब अली और आज हम बात करेंगे ईद मुबाहला पर। आगाज इस्लाम में नजरान ही वो वाहिद इलाका था जिसमें असाई रहा करते थे, जिन्होंने किसी वजह से बुत परस्ती छोड़कर असाइयत अख्तियार कर ली थी। जिस वक्त पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम हुकूमती मराकज़ और मजहबी रोसिया को खत भेजकर इस्लाम की दावत दी, तो एक खत नजरान के पाप को भी तहरीर किया जिसमें उन्होंने इस्लाम की दावत दी। पैगंबर अकरम के नुमाइंदों ने यह खत पाप के हवाले किया जिसमें इस तरह तहरीर था। शुरू करता हूँ खुदा इब्राहिम और यकूब और इसहाक अलैहिस्सलाम के नाम से, खुदा के रसूल मोहम्मद की जानब से नजरान के पाप के नाम। मैं इब्राहिम और इसहाक को यकूब अलैहिस्सलाम के खुदा की तारीफ बजा लाता हूँ और तुम्हें बंदों की परस्तश तर्क करके खुदा की इबादत करने की दावत देता हूँ। तुम्हें इस बात की दावत देता हूँ कि बंदों की विलायत से निकलकर खुदा की विलायत में दाखिल हो जाओ। अगर तुम्हें हमारी दावत मंजूर नहीं है तो जुजिया दो, वरना तुम्हारा अंजाम अच्छा नहीं होगा। पाप ने खत पढ़ने के बाद तमाम मजहबी और गैर मजहबी शख्सियात को मशवरे के लिए तलब किया। शर्जील जो मुशावरों में से था वो अक्ल दुरायत में बहुत ही मारूफ था। इसने मशवरा दिया कि हमने बारहा अपने रहनुमाओं से ये सुना है कि एक दिन मनसब नबूवत जनाब इसहाक की नस्ल से निकलकर हजरत इस्माइल की औलाद में मुंतकिल हो जाएगा। बैद नहीं है कि मोहम्मद इस्माइल ही के फर्जंदों में से हों और ये वही पैगंबर हों जिनकी बशारत हमें दी गई है। शर्जील के मशवरे के बाद इस कमेटी ने फैसला किया कि कुछ लोगों को नजरान का नुमाइंदा बनाकर मदीना भेजा जाए ताकि वो लोग इस पैगंबर की हकानियत की तहकीक करें। चुनाचा नजरान के हाकिम अबू हारिसा बिन अलकमा की कारकर्दगी में 60 अफराद पर मुश्तमिल एक गिरोह मदीना रवाना किया गया। इस गिरोह के साथ अब्दुल मसीह वाहिम नामी 2 मजहबी रहनुमा भी थे। नजरान वाले फाखर लिबास ज़ेबतन किए हुए मदीना पहुंचे और मस्जिद नबी में दाखिल हुए ताकि पैगंबर अकरम का नजदीक से दीदार कर सकें। पैगंबर अकरम ने इस गिरोह की यह हालत देखी तो मुलाकात करने से इनकार कर दिया। चंद रोज इसी तरह गुजर गए, यहाँ तक कि नजरान वाले मुतवज्जा हुए कि इस अंदाज में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात मुमकिन नहीं है। लिहाजा सादा लिबास ज़ेबतन करके पैगंबर अकरम की खिदमत में हाजिर हुए और इनसे बहसो मुनाजरा का सिलसिला शुरू किया। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहकम दलाइल के बावजूद असाई अपने मजहब और अपने अकायद की हकानियत पर अड़े रहे और फिर सूरह आले इमरान की आयत नाजिल हुई जिसमें अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, ऐ पैगंबर, इल्म के आ जाने के बाद जो लोग तुमसे कट जहती करें इनसे कह दीजिए कि आओ हम लोग अपने अपने फर्जंद, अपनी अपनी औरतें और अपने अपने नफ्सों को बुलाएं और फिर खुदा की बारगाह में दुआ करें और झूठों पर खुदा की लानत करार दें। हमारा ताल्लुक बनी नजरान से है। हम लोग अपने मजहब की सच्चाई पे ईमान रखते हुए रहते हैं और हम ये मजहब अपने आबा व अजदाद से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल कर रहे हैं। हम दोनों ने तुमसे तुम्हारा कलाम गौर से सुना है। तुमने कहा कि अगर ईसाई ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं तो सिर्फ इसलिए कि उनका कोई बाप नहीं, तो फिर खुदा का बेटा कहलाने के ज्यादा हकदार तो आदम है जिनका ना कोई बाप है ना माँ। और हम लोग सिर्फ इसलिए ईसाई हैं क्योंकि हम अपने आबा व अजदाद की वजह से ऐसे हैं। मगर या मोहम्मद, हम तुम पर ईमान नहीं ला सकते और ये भी नहीं मानते कि तुम अल्लाह के रसूल हो। या मोहम्मद, मुझको और तमाम नजरानियों को हमारी राह पे चलने के लिए अकेला छोड़ दो और अपने तमाम नजरियात और मजहब को रहने दो। हमको हमारे अकीदे और नजरिए पर खुशी से जीने के लिए जब हम अपने नजरियात का मुताला करते हैं तो हमको अपना मजहब सच्चा मालूम होता है। मैंने जो भी कहा वो मेरे नहीं अल्लाह के अल्फाज हैं। तुम लोगों ने अपने सवाल का जवाब मुझसे सुन लिया मगर हमारे सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। तमाम घमंड के जो तुम लोग रखते हो मगर जिसको तुम सच समझते हो वो सच सिर्फ तुम्हारे लिए है। इन सब बातों के बाद मेरा तुमसे यही कहना है कि तुम लोग अब मुबाहिला करो। मुबाहिला?
तुम लोग आपस में मशवरा कर लो और मुबाइले के लिए राजी हो जाओ। मुबाहिला? या मोहम्मद, हमें तुम्हारी पेशकश मंजूर है और हमको अपने दीन की सच्चाई पर एतमाद है। तुम्हारी ये पेशकश तुम्हारी पिछली बातों से मुखालिफ है कि तुम हमसे बात करके हमको इस्लाम पर कायल करोगे। मुबाहिला कब करना है? मुबाइला कहाँ करना है? जैसा कि तुम लोग मुबाइले के लिए राजी हो तो फिर कल सुबह मदीने के बाहर। हमको अपने 3 खुदाओं पर पूरा यकीन है और वो तुम्हारी नस्ल को जला देंगे और तुमको तबाह करके रख देंगे और तुम्हारे तमाम हामी हमारे नजरिए के मुताबिक सब के सब बर्बाद हो जाएंगे। अबू राफे, मुझको ये बताओ, ये मोहम्मद किस किस को अपने साथ ला रहे हैं? वो जो सीधे हाथ पे हैं वो अली हैं, अली इब्न अबी तालिब, उनके भाई और मसीह। अली? खैबर वाला अली? अली जिसने अम्र बिन अपने बुत को कत्ल किया? और हारिस और मरहब को खैबर में वो कौन खातून है? वो रसूल की इकलौती बेटी हैं। अली की ज़ौजा? वही ज़ौजतु अली। फातिमा है सैयदतुन निसाइल आलमीन। मैं इनका इत्मीनान महसूस कर सकता हूँ। हमारा हिसाब बिल्कुल गलत है। देखो, वो मोबाइल में अपने घर वालों को लेकर आएंगे। मैं समझता हूँ हम पर अजाब डलवाने के लिए अपने घर वालों को लेकर आए हैं। सच, अगर वो झूठे होते तो अपने घर वालों को कभी भी आगे ना करते, बल्कि इसके बजाय वो फौज लेकर आते। देखो, उन्होंने जो नन्हे हाथ उठवाए हैं, अगर वो दुआ कर दें तो आसमान और पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ दें। अगर उन्होंने लानत कर दी तो जमीन पर एक भी ईसाई नहीं बचेगा। इनको रोको, इनको रोको, जल्दी जाओ वहाँ, इनको रोको, इनको बद्दुआ देने से रोको। اطلب منه ألا يلعننا مهلا توقف يا محمد لا تلعننا لا تلعننا अल-नबुवा अबू नईम जिल्द दोम सफा नंबर 393, सफा नंबर 244, मनाकब इब्न अल-गजाली सफा नंबर 263, सफा नंबर 310, अल-अमदद सफा नंबर 190, सफा नंबर 191, अल-तराइफ सफा नंबर 46, सफा नंबर 38 में यह हदीस लिखी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम जिसने मुझे नबी बनाया है कि अगर इन लोगों ने मुबाहला कर लिया होता तो ये वादी आग से भर जाती। इसके बाद जाबर का बयान है कि इन्हें हजरत की शान में ये आयत नाजिल हुई है। शुएब ने जाबर से हवाला से नकल किया है कि अनफुसना में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और हजरत अली अलैहिस्सलाम थे। अबनाना में हजरत हसन अलैहिस्सलाम और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे और नसाना में हजरत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा थी। तफसीर किसाफ जिल्द अव्वल सफा नंबर 193,
تفسیر تبری جلد سوم صفحہ نمبر 299، تفسیر فخرالدین رازی صفحہ نمبر 8 اور صفحہ نمبر 88، ارشاد جلد اول صفحہ نمبر 166، مجمع البیان جلد دوم صفحہ نمبر 762، تفسیر کمی جلد اول صفحہ نمبر 104 میں درج ہے، چنانچہ ان لوگوں نے کہا یا ابوالقاسم ہماری رائے یہ ہے کہ ہم مباہلہ نہ کریں اور آپ اپنے دین پر رہیں اور ہم اپنے دین پر رہیں۔ آپ نے فرمایا اگر مباہلہ نہیں چاہتے تو اسلام قبول کر لو تاکہ مسلمانوں کے تمام حقوق و فرائض میں شریک ہو جاؤ۔ لوگوں نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا۔ فرمایا پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ کہا اس کی بھی طاقت نہیں ہے، البتہ اس بات پر صلح کر سکتے ہیں کہ آپ نہ جنگ کریں اور نہ ہمیں خوف زدہ کریں، نہ دین سے الگ کریں۔ ہم ہر سال آپ کو 2000 ہیلے دیتے رہیں گے، 1000 سفر کے مہینہ میں اور 1000 رجب کے مہینہ میں، اور 30 عدد آہنی زریں۔ چنانچہ آپ نے اس شرط سے صلح کر لی اور فرمایا کہ ہلاکت اس قوم پر منڈلا رہی تھی، اگر انہوں نے لعنت میں حصہ لے لیا ہوتا تو سب کے سب بندر اور سور کی شکل میں مسخ ہو جاتے اور پوری وادی آگ سے بھر جاتی، اور اللہ اہل نجرات کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتا اور درختوں پر پرندے تک نہ رہ جاتے، اور 1 سال کے اندر سارے عیسائی تباہ ہو جاتے۔ اس کے بعد زمخشری نے یہ تبصرہ کیا ہے کہ آیت شریف میں ابناء و نساء کو نفس پر مقدم کیا گیا ہے تاکہ ان کی عظیم منزلت اور ان کے بلند ترین مرتبہ کی وضاحت کر دی جائے، اور یہ بتا دیا جائے کہ یہ سب نفس پر بھی مقدم اور ان پر نفس بھی قربان کیا جا سکتا ہے۔ اس سے بالاتر اصحاب کسا کی کوئی دوسری فضیلت نہیں ہو سکتی۔ پروگرام کے آخر میں شامل کریں گے کہ واقعہ ایک مباہلہ کے بارے میں ڈاکٹر طاہر القادری کیا کہتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا جب آیت مباہلہ اتری، آیت مباہلہ اتری، صحیح مسلم میں حدیث ہے، میں آگے ریفرنسز کی طرف آؤں گا، اور کتب صحیحہ میں کثیر طرق اور اسانید کے ساتھ حدیث ہے، آگے میں اس کی تفصیل میں آ جاؤں گا۔ اور نجران سے عیسائیوں کا وفد آیا تو انہوں نے آقا علیہ السلام کے ساتھ بالآخر کٹ شارٹ کرتے ہوئے بات کو اختتام پر مباہلے پر جا کے بات پہنچی کہ مباہلہ کریں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے، تو آپ نے حضرت علی المرتضیٰ کو بلایا، سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کو بلایا، اور سیدین حسنین کریمین کو بلایا رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین وسلام اللہ تعالی علیہم۔ ان کو بلا کر حسنین کریمین کو آگے کر لیا، اور سیدہ کائنات کو، سیدنا علی شیر خدا کو اور سیدہ کائنات کو اپنے دائیں بائیں ساتھ کر لیا، پکڑ لیا، اور چاروں کو ساتھ لے کر ان کو مخاطب ہوئے، عیسائیاں نجران کے نصارہ کو مخاطب ہوئے۔ میں اہل تشیع کی کتب کی بات نہیں کرتا، اہل سنت کی کوئی کتاب، سیاستہ وغیر سیاستہ، کوئی صحیحین میں سے ہو، کوئی مسانید میں سے ہو، کوئی سنن میں سے ہو، کوئی معاجم میں سے ہو، کوئی موطا ہو، کوئی کتاب حدیث پاک کی، اس میں سوائے اس کے آپ کو نہیں ملے گا۔ یہ اتھارٹی کی بات کر رہا ہوں کہ جب یہ آیت اتری اور آقا السلام نے ان کو بلایا، آؤ ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی جانوں کو لاتے ہیں، تم اپنی جانوں کو لاؤ۔ اس وقت آقا علیہ السلام نے اپنے ساتھ سوائے علی شیر خدا کے، فاطمہ الزہرا کے اور حسن و حسین کے رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، ان 4 نفوس قدسیہ کے ساتھ کسی 5ویں کو نہیں رکھا تھا، یہ 4 ساتھ تھے، اور ان پر یہ آیت فرما رہے تھے ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں۔ جب فرما رہے تھے اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں تو بیٹے کہہ کر صرف حسن اور حسین کو پیش کیا جا رہا تھا، صرف حسن اور حسین کو، بیٹوں کو لاتے ہیں، تم اپنے بیٹے لاؤ۔ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ، ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں آئیڈیل بنا کر، تم لاؤ۔ جب عورتوں کو کہہ رہے تھے کوئی دوسری نہ تھی، ایک فاطمہ الزہرا تھی رضی اللہ عنہا۔ یہ قرآن کی نص ہے،
یہ قرآن کی نص ہے. یہاں تک تو بات ہو گئی. آگے چلیے. جب فرمایا انفسنا وانفسکم، ہم اپنی جانوں کو لاتے ہیں، اپنے آپ کو تم اپنی جانوں کو لاؤ. تو اپنی جانوں کو لاتے ہیں، کس کو فرما رہے تھے؟ ایک تو جان ہوئی تاجدار کائنات کی اپنی. اگر فرماتے نفسی، میں اپنی جان کو لاتا ہوں، تو صرف حضور ہوتے. فرما رہے انفسنا، ہم اپنی جانوں کو لاتے ہیں. ایک جان تو ہوئی تن مصطفیٰ، دوسری جان کون ہے؟ وہ تن علی شیر خدا ہے. ایک نفس مصطفیٰ، ایک نفس علی مرتضیٰ. ایک میں اپنے آپ کو لاتا ہوں اور ایک علی مرتضیٰ کو لاتا ہوں. قرآن کی اس آیت میں حضرت علی کو عین نفس مصطفیٰ کہہ دیا گیا، نفس رسول میں شامل کر دیا گیا. کہ علی، جب میں نے کہا ہم اپنے آپ کو لاتے ہیں، علی اپنے آپ میں شامل ہے، علی مصطفیٰ کی انفسنا میں شامل ہے. جب کسی نے حضرت علی پر زبان تان دراز کی، نادان، تم نے علی شیر خدا کو کچھ نہیں کہا، تم نے مصطفیٰ کو کہا. الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل کو مٹنا ہی تھا.